नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 28 मार्च की स्पीड न्यूज़। बीआरएस के वर्किंग प्रेसिडेंट के.टी. रामाराव को 30 मई को लंदन में होने वाली बावकार आइडियाज़ फॉर इंडिया कॉन्फ्रेंस में कलीदी खुतबा देने के लिए मदऊ किया गया। ब्रिज इंडिया के ज़ेर एहतमाम ये तकरीब रॉयल लंकास्टर होटल में होगी और 900 से ज़्यादा मौज़ीज़ीन की मेज़बानी करेंगे। बशमूल युग के इंडिया बिजनेस लीडर्स और पॉलिसी मेकर्स शामिल रहेंगे। ब्रिज इंडिया के बानी प्रतीक देतवानी ने एतराफ़ किया कि KTR ने 2023 के एडिशन में कलीदी मुकर्रिर के तौर पर इनकी बसीरत ने आलमी रहनुमाओं को मुतासिर किया था। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने नौजवानों को तंबाकू की मसनूआत से दूर रहने का मशवरा दिया। जुमा को मस्जिद वज़ीर अली में मुनक़िद होने वाले यौमुल कुरान प्रोग्राम से खिताब करते उन्होंने कहा कि नौजवानों को वक्त की अहमियत को समझना चाहिए और इसे अपनी फलाह बहबूद के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। उन्होंने कहा कि लोगों को कुरान पाक की तिलावत करनी चाहिए। ज़िंदगी की कोई गारंटी नहीं, पता नहीं कौन कब तक रहेगा, इसलिए आखिरत की फ़िक्र करनी चाहिए। हैदराबाद के MP ने नौजवानों से कहा कि वो सिगरेट, गुटखे की मसनूआत, मंशियात और हुक्का जैसी बुरी आदत से दूर रहें। हुक्मरान कांग्रेस पर तेलंगाना के बकाया कर्ज पर लोगों को गुमराह करने का इल्ज़ाम लगाते हुए BRS MLC की कविता ने कहा कि कांग्रेस हुकूमत ने रियासती मुक़न्नना में खुले आम झूठ बोला। उन्होंने मुतालबा किया कि कांग्रेस को अपनी गलतियों का एतराफ़ करना चाहिए और रियासत की आवाम को गुमराह करने के लिए माफ़ी मांगनी चाहिए। जुमा को तेलंगाना कानून साज कौंसिल में मीडिया के नुमाइंदों से बात करते कविता ने निशानदेही की कि मरकज़ी हुकूमत ने पार्लियामेंट में इस बात की तस्दीक की कि रियासत के बकाया कर्ज रवाम माली साल के अख्ताम तक 4,42,000 करोड़ रुपये है, जबकि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी 8 लाख रुपये का झूठा दावा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस झूठ की बुनियाद पर इख्तिदार में आई है। तेलंगाना के संगारेड्डी जिले के अमीनपुर में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां एक ही घर में 3 बच्चों की पुरअसरार मौत हो गई, जबकि इनकी मां शदीद पेट दर्द की शिकायत के बाद हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज है। डॉक्टरों के मुताबिक मां की हालत अब मुस्तहकिम है। पुलिस ज़राए के मुताबिक अमीनपुर के राघवेंद्र कॉलोनी में रहने वाले चिन्नैया, इनकी बीवी राजिता और 3 बच्चे साई कृष्णा 12 साल, मधुप्रिया 10 साल और गौतम 8 साल एक साथ मुकीम थे। चिन्नैया वाटर टैंक का ड्राइवर के तौर पर काम करता था। जुमेरात की रात तकरीबन 9 बजे पूरे खानदान ने घर में खाना खाया। चिन्नैया ने दाल चावल खाया, जबकि बीवी और बच्चों ने दही चावल खाया। जुमा के लिए सुबह 3 बजे रजीता को अचानक शदीद पेट दर्द होने लगा, जिस पर मकामी अफराद की मदद से चिन्नैया ने इसे एक खानगी अस्पताल मुंतकिल किया। इसके बाद जब बच्चों को देखा गया तो तीनों बेहोश पड़े थे। बाद में मालूम हुआ कि इनकी मौत हो चुकी थी। इस वाक़े के बाद पुलिस तहकीकात में मसरूफ़ है। इस वाक़े के पीछे मुमकिन वजूहात का जायजा ले रही है। तेलंगाना के कामारेड्डी ज़िले में रियाजी का सवालिया पर्चा लीक होने के सिलसिले में जुमेरात 27 मार्च को एक तालिब इल्म उसके वालिद समेत 6 अफराद को गिरफ्तार किया गया। यह वाक़या जोकुल मंडल के ज़िले परिषद हाई स्कूल में पेश आया। लीक में मुलविस 2 तालिब इल्म, दोनों नाबालिगों को भी गिरफ्तार किया गया। कामारेड्डी पुलिस ने बताया कि 6 को अदालती तहवील में भेज दिया गया और लड़कों को जुवेनाइल होम भेज दिया गया। इम्तिहान में शामिल होने वाले तालिब इल्मों में से एक के वालिद ने स्कूल के अमले के एक रुकन के जरिए इसे एक प्लेन पेपर फ्राहम किया। लड़के ने सवालात लिखे और अमले के जरिए अपने वालिद के पास वापस भेजा। तफ्तीश के दौरान पुलिस ने लड़के के वालिद और जुर्म में मुद्दत करने वाले 5 दीगर अफराद को गिरफ्तार कर लिया। इब्तदाई तौर पर सवालिया पर्चा लीक होने पर एक इन्विजिलेटर समेत 3 एहलकारों को मुअत्तल कर दिया गया था। मेडिकल और हेल्थ डिपार्टमेंट के डिस्ट्रिक्ट मेडिकल एक्सटेंशन ऑफिसर DME को एंटी करप्शन ब्यूरो के एहलकारों ने जुमा को यहां एक मेडिकल शॉप के मालिक से रिश्वत लेने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया। ACB के DSP विजय कुमार मचेला पुष्टी रविशंकर के मुताबिक DME को मेडिकल शॉप के मालिक से 30,000 रुपये रिश्वत लेते हुए पकड़ा गया। रिश्वत एक केस में मनपसंद रिपोर्ट भेजने के लिए मांगी गई थी। शिकायत के नाम पर इससे कबल इसकात हमल के लिए दवाई फरोख्त करने के इल्ज़ाम में मुकदमा दर्ज किया गया था। फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट ने गच्चीबौली में 3 जूस सेंटर्स, मिलन जूस सेंटर, बिस्मी मैगी एंड जूस सेंटर और सिप एंड स्नैक्स पर हिफाजती ज़ाब्तों और हिफ्ज़ान सेहत की खिलाफ वर्जी करते हुए पाए गए। मिलन जूस में फूड सेफ्टी हुकाम ने एक्सपायर बनाना क्रश, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर सिरप और पैशन फ्रूट सिरप कब्जे में ले लिया। फ्रिज में मौजूद खाने पीने की अशिया को बगैर लेबल के पाया गया। जूस सेंटर के फर्श पर कचरा पड़ा हुआ था। फूड हैंडलर्स ने दस्ताने पहने हुए नहीं थे। कूड़ेदान को मक्खियों और जिंदा कॉकरोच के साथ पाया गया। कुछ फल मायने के दौरान खराब पाए गए, उन्हें ज़ाय कर दिया गया। फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट ने मुतज़क्किरा 3 जूस सेंटर्स की इंतजामिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का ऐलान किया।
आंध्र प्रदेश हुकूमत ने मुसलमानों के लिए इफ्तार का एहतमाम किया। ये तकरीब विजयवाड़ा के एक कन्वेंशन सेंटर में मुनक़िद हुई, जिसमें चीफ मिनिस्टर चंद्रबाबू नायडू और कई वज़रा ने शिरकत की। चंद्रबाबू ने मुसलमानों के साथ मिलकर नमाज अदा की और बाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि गरीबों के साथ रहना इनकी ज़िंदगी का मकसद है। उन्होंने कहा कि हुकूमत 30 तारीख से P4 स्कीम नाफिज करने जा रही है, जिसके जरिए हर मुसलमान ख़ानदान को तरक्की दी जाएगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि वक्फ बोर्ड की जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। महाराष्ट्र कांग्रेस के सदर हर्षवर्धन सपकाल की क़यादत में कांग्रेस के वफ़द ने जुमेरात को गवर्नर CP राधाकृष्णन से मुलाकात की और मुतालबा किया है कि रियासती हुकूमत को फौरी तौर पर बर्खास्त किया जाए। इस मुतालबे का सबब बताते हुए वफ़द ने कहा कि रियासत में अमन व कानून बरकरार रखने और अवाम में हम आहंगी पैदा करने की आइनी जिम्मेदारी रियासती हुकूमत की है, लेकिन बदकिस्मती से मायूती हुकूमत जानबूझकर मजहबी तनाव पैदा करने के लिए फ़िरक़ावारियत का जहर फैला रही है। BJP संघ परिवार की तंजीमें औरंगज़ेब के मकबरे के खिलाफ एहतजाज करती हैं और रियासती वज़ीरों वज़ीर आला के बयान भी मुतनाज़िया हैं। कांग्रेस के सीनियर लीडरान के वफ़द ने गवर्नर से मुलाकात में नागपुर शहर में अमन व कानून की बिगड़ने और फसाद की तफसीली रिपोर्ट पेश की। इस वफ़द में असम्बली में अपोजिशन लीडर विजय वडेट्टीवार, साबिक़ ज़िले सदर मानिकराव ठाकरे, साबिक़ वज़ीर डॉक्टर नितिन रावत, अरकान असम्बली अमीन पटेल, भाई जगताप, विकास ठाकरे, राजेश राठौर, संजय मिश्रा, बालासाहब मंगलोलकर, साबिक़ रुकन पार्लियामेंट हसीन दिलवाई, रियासती नायब सदर मोहन जशीर, रियासती जनरल सेक्रेटरी राजेश शर्मा और रियासती तर्जुमान सचिन सावंत समेत दीगर लीडरान शामिल थे। मरकज़ी हुकूमत ने सरकारी मुलाजिमीन के लिए खुशखबरी सुनाई है। महंगाई भत्ता DA में 2% का इजाफा करने का फैसला किया गया। मरकज़ी काबीना के इस फैसले से तकरीबन 1.15 करोड़ मुलाजिमीन को फ़ायदा पहुँचेगा, जिनमें 50 लाख मौजूदा सरकारी मुलाजिमीन और 65 लाख पेंशनर्स शामिल है। DA में इजाफे के बाद बुनियादी तनख्वाह पर यह 53% से बढ़कर 55% हो जाएगा। इससे कबल अक्टूबर 2024 में हुकूमत ने DA में 3% का इजाफा किया था, जिसके बाद ये 50% से बढ़कर 53% हो गया था। अब एक बार फिर इसमें इजाफे के साथ ये मजीद 55% तक पहुंच गया है। उगादी त्यौहार से पहले इस फैसले पर मुलाजिमीन खुशी का इजहार कर रहे हैं। पेंशनर्स को भी इसी तनासुब से फ़ायदा पहुंचेगा। कांग्रेस के राज्यसभा रुकन पार्लियामेंट इमरान प्रतापगढ़ी को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली। अदालत ने गुजरात के जामनगर में इनके खिलाफ दर्ज मुकदमे को खारिज कर दिया। ये मुकदमा एक सोशल मीडिया पोस्ट की बुनियाद पर दर्ज किया गया था, जिस पर इल्ज़ाम था कि इससे फ़िरक़ावाराना हम आहंगी मुतासिर हो सकती है। ताहम सुप्रीम कोर्ट ने तारीख़ी फैसले में वाज़ेह किया कि इस पोस्ट में ऐसा कोई मवाद मौजूद नहीं था जो समाजी तफर्रुक़ पैदा करे। अदालत ने इस मौके पर इज़हार राय की आज़ादी के आईनी हक़ पर भी जोर दिया और कहा कि पुलिस और अदलिया का फ़र्ज़ है कि वो इस बुनियादी हक़ का तहफ़्फ़ुज़ करे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि किसी भी शहरी की आज़ादी को गैर ज़रूरी तौर पर महदूद नहीं किया जाना चाहिए और आज़ादी इज़हार को दबाने के लिए बेबुनियाद मुकदमा दर्ज करना मुनासिब नहीं। इस फैसले को आज़ादी इज़हार और बुनियादी हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिहाज से एक अहम पेशरफ़्त समझा जा रहा है। इमरान प्रतापगढ़ी ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का खैर मक़दम किया। दिल्ली पुलिस ने जुमा को यहाँ एक अदालत में बताया कि इसने साबिक़ वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल दीगर के खिलाफ 2019 में कौमी दारुल हुकूमत में बड़े होर्डिंग्स लगाकर अवामी पैसे का गलत इस्तेमाल करने के इल्ज़ाम में FIR दर्ज की है। जज ने 11 मार्च को पुलिस की एक शिकायत पर FIR दर्ज करने की हिदायत दी, जिसमें जायदाद की हतक करने की रोकथाम के कानून की मुबैना खिलाफ वर्जी की गई है। पुलिस की जानिब से मामले की तहक़ीक़ात के लिए वक्त मांगे जाने के बाद अदालत ने इस मामले को अगली समाअत के लिए 18 अप्रैल के लिए दर्ज कर दिया है। 2019 में दर्ज की गई शिकायत में इल्ज़ाम लगाया गया था कि केजरीवाल इस वक्त के मटियाला के MLA गुलाब सिंह और फिर द्वारका A वार्ड की काउंसलर नीतिका शर्मा ने इलाके के मुख्तलिफ मकामात पर जानबूझकर बड़े साइज के होर्डिंग्स लगाकर अवामी पैसे का गलत इस्तेमाल किया था। भारत समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में 2025 में सूरज ग्रहण होने वाला है। माहिरीन फिल्कियात के मुताबिक 19 मार्च 2025 को मुकम्मल सूरज ग्रहण होगा, जो नए चांद यानी अमावस के दिन रोनामा होगा। ये ग्रहण कुछ मखसूस इलाकों में ही नजर आएगा, जिनमें एशिया, अफ्रीका, जनूबी अमरीका, शुमाली अमरीका, यूरोप और अटलांटिक खित्ते के कुछ ममालिक शामिल हैं। भारतीय वक्त के मुताबिक सूरज ग्रहण रात में होगा, इसलिए ये भारत में नजर नहीं आएगा। दीगर ममालिक के मेयारी वक्त के मुताबिक ये दोपहर 2:20 पर शुरू होगा और शाम 4:17 पर मुकम्मल होगा और शाम 6:13 पर ख़त्म हो जाएगा। भारत में सूरज ग्रहण न होने के बावजूद सोशल मीडिया पर हामिला ख़वातीन के लिए मुख्तलिफ तोहमात और गलत मालूमात फैलाई जा रही हैं। साइंसदानों का कहना है कि सूरज ग्रहण का कोई साइंसी नुकसान नहीं होता, इसलिए इन बातों पर यकीन न किया जाए। ताहम कुछ रिवायती अक़ायद रखने वाले अफराद हामिला ख़वातीन को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दे रहे हैं। यकुम में से हिंदुस्तान में ATM से नकद रकम निकालना मजीद महंगा हो जाएगा, क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ATM इंटरचेंज फीस में इजाफे की मंजूरी दे दी है। इसका मतलब है कि जो सारिफिन अपने मालियाती लेन देन के लिए ATM पर इन्हिसार करते हैं, इनके मुफ्त ट्रांजैक्शन की हद से तजावुज़ करने पर इजाफी चार्जेस अदा करने होंगे। चार्जेस में इजाफा मुल्क भर में लागू होगा
اور توقع ہے کہ اس سے چھوٹے بینکوں کے صارفین متاثر ہوں گے۔ بنگلور میں ایک 36 سالہ ٹیک پروفیشنل نے مبینہ طور پر اپنی بیوی کو قتل کیا اور پونے فرار ہونے سے پہلے لاش کو ایک سوٹ کیس میں بند کر دیا۔ شوہر نے بعد میں خودکشی کی کوشش کی۔ یہ واقعہ بنگلور کے ڈوڑکنالی علاقے میں پیش آیا۔ متاثرہ خاتون کی شناخت 32 سالہ گوری انل سمبیرکر کے طور پر کی گئی، جبکہ ملزم راکیش رانجندر کھیٹکر نے دونوں مہاراشٹر کے رہنے والے ہیں۔ یہ جوڑا پچھلے 1 سال سے بنگلور میں رہ رہا تھا۔ اطلاعات کے مطابق بدھ کی رات دونوں ڈنر کر رہے تھے کہ جھگڑے شروع ہو گئے۔ گوری نے مبینہ طور پر راکیش پر چاقو پھینکا، جس سے فوری زخمی ہو گیا۔ غصے کے عالم میں جوابی کارروائی میں راکیش نے مبینہ طور پر اسی چاقو سے بیوی پر حملہ کیا، جس سے وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئی۔ یہ بھیانک جرم اس وقت منظر عام پر آیا جب گوری کی لاش ان کی رہائش گاہ پر ایک سوٹ کیس میں بند پائی گئی۔ مہاراشٹر کے روہڑی میں فرقہ وارانہ کشیدگی اس وقت بھڑک اٹھی جب ایک ہجوم نے درگاہ حضرت احمد چشتی پر دھاوا بول دیا، اس کا سبز پرچم اتار دیا اور بھگوا جھنڈا لہرا دیا۔ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی ویڈیو میں دکھایا گیا کہ ہجوم زبردستی درگاہ میں داخل ہوتا ہے، سبز جھنڈا ہٹاتا ہے، اس کی جگہ بھگوا جھنڈا لہراتا ہے۔ کچھ لوگوں کو جے سار کے نعرے لگاتے ہوئے سنا گیا، جبکہ جھنڈا اٹھاتے ہی دوسروں نے تالیاں بجائی۔ مکتوب میڈیا نے ایک مقامی اقلیتی فرقے کے رہائشی کے حوالے سے بتایا کہ ہندوتوا شرپسندوں نے ہمارے خلاف جارحانہ نعرے لگائے، ہمارے گھروں پر پتھراؤ کیا۔ جب وہ درگاہ پر حملہ کر رہے تھے، اس پر بھگوا جھنڈا لگا رہے تھے، پولیس خاموشی سے دیکھ رہی تھی، انہوں نے انہیں روکنے کے لیے کچھ نہیں کیا۔ پولیس نے مبینہ طور پر اضافی سیکورٹی فورسز کو تعینات کیا ہے، لیکن ہجوم کے حملے یا پتھراؤ کے سلسلے میں کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی۔ میرٹھ پولیس نے ایک سخت انتباہ جاری کیا جس میں کہا گیا کہ جو بھی سڑکوں پر نماز پڑھتے ہوئے پایا جائے گا، اس کا پاسپورٹ اور ڈرائیونگ لائسنس منسوخ کر دیا جائے گا۔ پولیس نے اس بات پر زور دیا کہ سڑکوں اور عوامی مقامات پر نماز ادا کرنے کی اجازت نہیں ہے اور جو بھی ایسا کرتا ہوا پکڑا جائے گا، اسے FIR کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میرٹھ کے سپرنٹینڈنٹ آف پولیس SP آیوش وکرم نے انتباہ جاری کرتے مذہبی رہنماؤں اور اماموں پر زور دیا کہ وہ لوگوں کو صرف مساجد کے اندر نماز پڑھنے کا مشورہ دے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس حکم کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اتراکھنڈ کے رودرپور میں پولیس کے ہاتھوں ایک مسلم لڑکے پر بہیمانہ تشدد کیے جانے کا واقعہ سامنے آیا۔ عارش نامی لڑکے کو جو عید کی خریداری کے بعد اپنی بائیک پر واپس جا رہا تھا، دو سادہ لباس میں ملبوس پولیس اہلکاروں نے بلا وجہ روک کر بری طرح پیٹا۔ یہ واقعہ اندرا چوک پر پیش آیا، جہاں پولیس نے بغیر کسی وجہ کے عارش کو روکا اور تشدد کا نشانہ بنایا۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ پولیس والوں نے اس وقت بھی کوئی رحم نہیں کیا جب عارش نے نہیں بتایا کہ وہ رمضان کا روزہ رکھے ہوئے ہے۔ بعد اسے رامپورہ پولیس چوکی لے جایا گیا، جہاں اسے ہتھکڑیاں لگا کر ایک بند کمرے میں وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ متاثرہ کے والد عتیق نے پولیس میں شکایت درج کراتے ہوئے الزام لگایا کہ ان کے بیٹے پر بلا جواز تشدد کیا گیا۔ اہل خانہ نے پولیس ملازمین کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ پولیس تھانے کے انچارج نے معاملے کی تحقیقات اور مناسب کارروائی کی یقین دہانی کرائی ہے۔ مہاراشٹر کے ضلع پالگھر میں 24 سالہ ایک لڑکی نے اپنے سوتیلے باپ رمیش بھارتی کی شرمناک حرکتوں سے تنگ آ کر اس پر حملہ کر دیا۔ اطلاعات کے مطابق یہ نوجوان لڑکی پچھلے 2 سالوں سے اپنے سوتیلے باپ کی مسلسل جنسی زیادتی کا نشانہ بنتی رہی تھی۔ یہ لڑکی اپنے والد کی وفات کے بعد اپنی ماں کے ساتھ رہ رہی تھی۔ اس کی ماں نے دوسری شادی رمیش بھارتی نامی شخص سے کر لی، لیکن شادی کے بعد رمیش کی توجہ بیوی کی بجائے اس کی بیٹی پر مرکوز ہو گئی۔ وہ اکثر اس کے ساتھ نازیبا حرکت کرتا، اسے جنسی زیادتی کا نشانہ بناتا رہتا۔ متاثرہ لڑکی نے اس ظلم کو برداشت کیا، لیکن جب زیادتی کی حد پار ہو گئی تو اس نے ایک منصوبہ بنایا تاکہ اپنے سوتیلے باپ کو ہمیشہ کے لیے سبق سکھا سکے۔ حال ہی میں جب ملزم رمیش بھارتی نے لڑکی کو دوبارہ جنسی تعلقات پر مجبور کرنے کی کوشش کی تو اس نے آنکھوں پر پٹی باندھ کر اس کے ساتھ جنسی تعلق قائم کرنے کا مشورہ دیا۔ سوتیلے باپ نے فوری طور پر اس نئے طریقے سے اتفاق کیا۔ جیسے اس نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھی، لڑکی نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک تیز دھار چاقو سے اس کے شرمگاہ کو کاٹ دیا۔ یہ واقعہ سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو گیا اور لوگوں نے لڑکی کی بہادری کی تعریف کی، جبکہ کچھ کا کہنا کہ اسے قانونی طریقے سے انصاف حاصل کرنا چاہیے تھا۔ ایک خاتون مسکان رستوگی اور اس کی آشنا ساحل شکلا کی جانب سے شوہر کو قتل کیے جانے، اس کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کیے جانے اور سیمنٹ سے بھرے ڈرم میں ڈال دیے جانے سے خوفزدہ اتر پردیش کے میرٹھ میں ایسے ہی ایک اور جوڑے نے انوکھا اقدام کیا۔ اس شخص نے اپنی بیوی کی شادی اس کے عاشق سے کروا دی۔ وہ اس شادی کا گواہ بھی بنا۔ سنت کبیر نگر کے کٹارا مشرا گاؤں سے تعلق رکھنے والے ببلو نے ضلع گورکھپور کی ساکن رادھیکا کے ساتھ 2017 میں شادی کی تھی۔ ان دونوں کے 2 بچے ہیں۔ ببلو دوسری ریاست میں کام کرتا ہے۔ اسے پتہ چلا کہ اس کی بیوی کے ناجائز تعلقات اسی کے گاؤں کے ساکن وکاس کے ساتھ ہو گئے ہیں اور یہ سلسلہ تقریباً 1.5 سال سے جاری ہے۔ اس نے گاؤں کے بزرگوں کو اس معاشقے سے واقف کروایا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ اپنی بیوی کی شادی اس کے آشنا کے ساتھ کرا دی جائے۔ ببلو نے ہندو رسم و رواج کے مطابق رادھیکا کی شادی شیو مندر میں کرائی
اس کا گواہ بنتے ہوئے تمام قانونی کارروائی بھی مکمل کی۔ اس نے عدالت میں شادی کا اندراج بھی کروایا۔ مزدور نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ وہ اپنے بچوں کو اپنے پاس رکھے گا اور تنہا ان کی پرورش کرے گا۔ خود ساختہ چرچ کا پادری بجندر سنگھ کو موہالی کی ایک عدالت نے 2018 کے جنسی استحصال کیس میں مجرم قرار دیا ہے۔ سماعت کے بعد موہالی کورٹ نے بجندر سنگھ کو جنسی ہراسانی کیس میں مجرم قرار دیا۔ اب سزا کا اعلان 1 اپریل کو کیا جائے گا۔ بجندر سنگھ آخری سماعت کے لیے 6 دیگر ملزمان کے ساتھ موہالی کی پوکسو عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے ثبوتوں کی کمی کی وجہ سے 5 دیگر کو بری کر دیا، لیکن بجندر سنگھ کو ثبوتوں کے ساتھ مجرم قرار دیا گیا۔ اسے جولائی 2018 میں دہلی کے ہوائی اڈے پر لندن جانے والی پرواز میں سوار ہونے کی کوشش کے دوران گرفتار کیا گیا تھا۔ فی الحال بجندر سنگھ ضمانت پر رہا ہے۔ امریکہ کے جیولوجیکل سروے USGS کے مطابق جمعہ کو وسطی میانمار میں 7.7 شدت کا طاقتور زلزلہ آیا۔ مقامی وقت کے مطابق دوپہر 12:50 پر آنے والے زلزلے سے دارالحکومت نیپیودا میں سڑکیں سنسان ہو گئیں۔ زلزلے کے جھٹکے ہندوستان، چین اور تھائی لینڈ تک محسوس کیے گئے۔ زلزلے کا مرکز سکائنگ سے 16 کلومیٹر شمال مغرب میں 10 کلومیٹر کی گہرائی میں واقع تھا۔ تھائی لینڈ کے وزیر اعظم نے بینکاک میں زلزلے کے شدید جھٹکوں کے بعد ہنگامی صورتحال کا اعلان کیا ہے۔ پولیس اور طبی حکام کے مطابق زلزلے کے جھٹکوں کی وجہ سے زیر تعمیر 30 منزلہ سرکاری دفتر کی فلک بوس عمارت گر گئی، جس میں 43 کارکن پھنسے ہوئے ہیں۔ تھائی دارالحکومت کے شمال میں واقع عمارت زلزلے کے چند ہی لمحوں میں ملبے میں تبدیل ہو گئی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے میانمار اور تھائی لینڈ میں زلزلے کے بعد کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان اس آفت کی صورتحال میں ان ممالک کی ہر ممکن مدد فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ ان ممالک میں زلزلے کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مودی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک پیغام میں کہا کہ میں سب کی حفاظت اور بھلائی کے لیے دعاگو ہوں۔ ہندوستان ہر ممکن مدد فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس سلسلے میں ہم نے اپنے حکام کو تیار رہنے کو کہا۔ ساتھ ہی وزارت خارجہ کو میانمار اور تھائی لینڈ کی حکومتوں کے ساتھ رابطے میں رہنے کو کہا گیا ہے۔ روسی خبر رساں ایجنسیوں نے جمعہ 28 مارچ کو اطلاع دی ہے کہ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے تجویز دی ہے کہ یوکرین کو ایک عارضی انتظامیہ کے تحت نئے انتخابات کی سہولت فراہم کی جائے اور اہم معاہدوں پر دستخط کیے جائیں جن کا مقصد جاری تنازع کو حل کرنا ہے۔ مرمانسک کی شمالی بندرگاہ میں خطاب کرتے ہوئے پوتن نے اپنے اس یقین کا اعادہ کیا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، جنہوں نے روس کے ساتھ تعلقات مضبوط کیے ہیں، حقیقی طور پر 3 سال سے جاری جنگ کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ روس تنازع میں اپنے مقاصد کی طرف مسلسل ترقی کر رہا ہے۔ سعودی عرب میں ہفتہ 29 مارچ کو سورج غروب ہونے کے بعد عید کا چاند 8 منٹ تک افق میں رہے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق یہ بات المجمع یونیورسٹی کے ہوتا صدر میں واقع رصدگاہ کے ماہرین نے کہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہفتے کے روز 29واں روزہ ہوگا اور اویت ہلال کمیٹی شوال کے چاند کا مشاہدہ کرنے کی کوشش کرے گی۔ یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ اب دیجیے اجازت محمد اظہار کو، ملتے ہیں اگلے اسپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔